वो नाक पर हाथ रखकर हल्का सा चीखी थी और घूर कर समीर को देखा था, जो मुस्कुराकर अपनी मताए जान को देख रहा था। वो खफगी में वहां से जाने लगी जब समीर ने इसे पकड़कर सीने से लगाया था। किधर जाने जा, शोहर थका हारा लौटा है और आप बाहर चली। छोड़ो मुझे समीर, कोई बात नहीं करनी आपसे। गुस्सा किस बात का है? 2 दिन मेरे घर न आने पर या तुम्हें ना जाने देने पर? समीर इसकी गर्दन में मुंह छुपाए बोझिल लहजे में बोला था। दोनों पर। सजल कहकर इसे खुद से दूर करने लगी थी। ठीक है, हम अपनी मिसिस की नाराजगी दूर कर देते हैं। उसकी नाक पर लब रखते बोला था। कल चलेंगे वहाँ, मूड ठीक करो और शोहर की खिदमत करो। वो आंख दबाकर बेबाकी से बोला। सजल का चेहरा सुर्ख हो गया था जब समीर ने इसको खींचकर वार्डरोब से लगाया था और गर्दन पर झुककर अपनी मनमानी करता गया था। सजल मुश्किल से इसे जान छड़वाकर दूर हुई और गहरे सांस लेने लगी थी। मैं चेंज कर आता हूँ, खबरदार जो कमरे से बाहर गई तो। समीर इसकी हालत से महसूस होता इसे वार्न करता वॉशरूम में बंद हो गया था। सुबह ईमान डरते डरते यूनिवर्सिटी आई थी। इससे डर था कि अगर इसके भाई ने ना जाने की वजह पूछी तो क्या बताएगी। अब इसे समीर छोड़कर गया ही था। सुबह वो अपने भाई के साथ आती, वापस पर दरिश साथ होती। ईमान कभी अकेले नहीं गई थी, ना समीर इसे कहीं अकेले जाने देता था। वो सुस्त रवि से चलती गेट की जानब बढ़ रही थी जब कोई इससे टकराया और लम्हे में इसके बाजू में सुई चुभोई के ईमान घूमते सर के साथ इसके बाजू में झूल गई। सुबह सुबह का वक्त था, अभी इक्का दुक्का ही स्टूडेंट आ रहे थे। अब किसी की भी नजरों में आए बगैर वो दरख्तों की ओट में ही ईमान को बेहोश कर बाजू में भरकर गाड़ी की पिछली सीट पर डाला। इसके बैठते गाड़ी फराटे से भरती यूनिवर्सिटी से दूर होती गई। 2 घंटों बाद ईमान को होश आया। सर भारी सा लगा, आंखें भी खुलने से इनकारी थी। पलके झपकार कर खुद को शोर में लाने की कुछ देर बाद हवास बहाल हुए तो देखकर दंग रह गई। एक नीम तारीख छोटा सा कमरा था जिसमें एक कुर्सी थी जिस पर वह बधी हुई थी। इसकी स्टिक दूर फर्श पर पड़ी हुई थी, बाकी कमरा खाली था। खुद को यूं रस्सियों में जकड़ा देख ईमान पसीने में नहा गई थी। ये सोच ही जानलेवा थी कि वो किडनैप हो चुकी है। ईमान का सांस उखड़ने लगा था। इसमें इतनी हिम्मत ना हुई कि वो चीख सके, किसी को बुला सके। दिल खौफ से फड़फड़ा रहा था। वो खींच खींच कर सांस लेने लगी थी। बचपन से ही ईमान खुद को बंद कमरे में महसूस करती तो जान जाती थी। इसे वहशत होती थी। इससे पहले कि वो फिर से हवास खोती, कोई धाड़ के दरवाज पर बाव मारकर अंदर दाखिल हुआ था। सामने मौजूद हस्ती को देखकर ईमान के 14 तबक रोशन हो गए थे। इसे ये उम्मीद हरगिज न थी कि वो भूरा बिल्ला इतना गिर जाएगा कि इसकी इज्जत की रौंदने में पल नहीं लगाएगा। मौलानी, हैरान क्यों हो रही हो? तुम तो अभी यही चाहती थी ना? अहमद दिल फरेब अंदाज में मुस्कुराते बोलकर ईमान को तपा गया। क्या बकवास है ये? तुम्हें शर्म नहीं आई ये घटिया फील करते हुए? नहीं हजाबन, शर्म क्यों आएगी? और अभी घटिया फील किया ही कब है? इसकी बात पर ईमान कुछ बोलने लगी थी। खामोश मौलानी, मेरे सामने बोला मत करो। सख्त जहर लगती है और नागन तो पहले ही लगती थी। नफसियाती इंसान मुझे क्यों किडनैप किया है? बदला हजाबन, बदला। जब मैंने ऑफर की थी कि सॉरी बोलो बात खत्म, तो तुमने मुझ पर ये करने पर मजबूर कर दिया। अहमद दुरानी को तुमने थप्पड़ मारने की गुस्ताखी की। 1 नहीं 2 बार। 2 बार तुमने ये हाथ उठाया और मैं तुम्हें छोड़ देता? मौलानी, अब बात सुनो मेरी, कान खोलकर। कुछ देर में तुम्हारा मुझसे निकाह है। वैसे तो मैं तुम्हारी तरफ देखना भी गवारा न करूं, पर बदले की खातर ये ना अहमियत रिश्ता जोड़ रहा हूँ। थोड़ी देर बाद काजी साहब आएगा तो बिना चून चरा के कबूल कर लेना। निकाह ही से तुम्हारे सारे हिसाब शुरू होंगे। वो बहुत मुश्किल से खुद को कंट्रोल किए खड़ा था, वरना बस नहीं था कि इस लड़की को मार देता। मैं हरगिज तुम जैसे वैशी जानवर से निकाह नहीं करूंगी। वो गुर्रा उठी थी। बकवास बंद रखो, नहीं तो ये सारी गोलियां तुम्हारे सीने में उतार दूंगा। अहमद सद लहजे में धाड़ा था। इसके दिल में आग भड़क रही थी। एक तूफान बरपा था, ऐसा तूफान जो सब कुछ अपनी लपेट में बहा कर ले जाएगा। एक तिलिस्म बरपा था, एक जुनून, और जुनून भी इंतकाम का। निकाह तो तुम करोगी दिलबर सही, सीधा या उल्टा? और क्या बोला, मैं वैशी जानवर हूँ? क्यों ना आज तुम्हें अपनी वहशत के मुजाहरे दिखाऊं?
احمد نے گولی چلائی تھی جو سرسراتی ہوئی ایمان کے بالکل کان کے قریب سے گزرتی ہوئی پیچھے دیوار میں پیوست ہوئی تھی۔ ایمان کی چیخیں بلند ہوئی تھی، پر افسوس اسی کمرے میں ہی قید ہو گئی تھی۔ ایمان تھر تھر کانپ رہی تھی، اس کی سنہری آنکھیں خوف سے پھیل چکی تھی، زبان تالو سے چپک گئی تھی۔ اس کا خوف دیکھ احمد مسکرایا تھا، وہی دلکش مسکراہٹ جو مقابل کے چھکے چھڑا دیتی تھی۔ نہ مرشد سعید، خوف آپ پر کچھ جچ نہیں رہا۔ آپ تو خونخوار شیرنی ہے، مجھے اس شیرنی کو زیر کرنے کے لیے وحشی جانور بننے میں کوئی قباحت نہیں۔ احمد کا پرسرار سرد و دھیما لہجہ مقابل کے رونگٹے کھڑے کر گیا تھا۔ یہ احمد تو نہیں تھا، یہ تو کوئی اور تھا جس کی سرخ آنکھوں میں غصہ، ناگواریت اور سب کچھ تباہ کرنے کا جنون دیکھ ایمان کی سانسیں سینے میں دب کر مدھم چل رہی تھی۔ اگر کھل کر سانس لی تو وہ پل میں اس کی سانسیں چھین لے گا۔ اب سمجھ لگ گئی ہوگی مولانی، میں قاضی کو اندر بھیجتا ہوں، پر یاد رہے انکار کی صورت میں تم اپنے سومیر بھیا کو مردہ پاؤ گی۔ احمد صفاقی سے بول کر اس کا دل دہلا گیا تھا۔ اس کی بے رحمی پر ایمان تڑپ اٹھی تھی۔ اسے شدت سے احساس ہوا تھا کہ اس نے کتنا غلط کر دیا اپنے ساتھ۔ اس نفساتی انسان کو تھپڑ مارنے کا بدلہ پیسے لے گا، اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ وہ پتھر دل انسان چاہتے ہوئے اسے رسیوں سے آزاد کر گیا تھا، پر اس میں اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ کرسی سے اٹھ جاتی۔ ایمان کو کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا، وہ کیا کرے؟ اسے شدت سے اپنے بھائی کی یاد آ رہی تھی۔ ایمان ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ کچھ دیر بعد حسان قاضی صاحب کو لیے کچھ اور گواہوں کو لیے کمرے میں آیا تھا۔ ایمان نے ایک امید کے تحت حسان کو دیکھا تھا، وہ نظریں چرا گیا تھا۔ اس دن کا انتظار تو ہر لڑکی کو ہوتا ہے، اسے بھی تھا، پر اتنا بھیانک ہوگا وہ یہ سوچ کر ہی روئے جا رہی تھی۔ آنسو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ وہ خود کو تپتے صحرا میں محسوس کر رہی تھی، دل و دماغ پر وحشت برپا تھی۔ اپنے جان سے پیارے بھائی کے بغیر اتنا بڑا قدم اٹھا رہی تھی جو کہ مجبور کیا گیا تھا۔ ایمان نے ڈوبتے دل کے ساتھ چند نامحرموں کی موجودگی میں زندگی کے اہم دن پر اجاب و قبول کیا۔ سائن کرتے ہوئے آنسو ٹوٹ کر نکاح نامے پر موتیوں کی طرح گر رہے تھے۔ حسان نے بھائیوں کی طرح اس کے سر پر ہاتھ رکھا، اس کی آنکھیں بھی نم ہو گئی تھی۔ ایمان نے سر اٹھا کر اسے دیکھا تو حسان نے سر ہلا کر تسلی دی کہ اشارہ دیا کہ سائن کرے۔ دستک کے بعد وہ سب باہر نکل گئے تھے۔ ان کے جاتے ہی ایمان پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی۔ اس نے اپنے بھائی کی پیار محبت لاڈ کا صلہ یوں دیا تھا، اگر اسے پتا چلا تو اسے سارے رشتے ناطے توڑ لے گا۔ نڈھال ہوتی کرسی کی ہتھی پر سر ٹکا گئی تھی۔ سمیر کچھ ضروری کام نپٹا کر گھر گیا۔ سجل کو پہلے ہی تیار رہنے کا کہہ چکا تھا۔ اس کے ہارن دینے پر وہ سومی کو اٹھا کر باہر آئی۔ سمیر نے فرنٹ ڈور کھولا، خود گھوم کر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا۔ سجل جی، وہاں جا کر تم اپنے اس کزن سے بات نہیں کرو گی، سمجھ گئی میری بات؟ سجل نے ہاں میں سر ہلایا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ ہمدانی ہوش تھے۔ سب لانچ پہ بیٹھے ہوئے تھے جب سمیر سومی کو اٹھایا اور سجل کو ساتھ لگائے اندر آیا تھا۔ ان کو دیکھ کر جہاں سب خوش ہوئے تھے وہیں دونوں بہن بھائی کی آنکھیں جمی رہ گئی تھی۔ شیلا سمیر شاہ کو دیکھ سجل کی قسمت پر رش کرنے لگی تھی۔ سمیر شاہ بلیک جینز پر پرپل کلر کی شرٹ پہنے، اس کے اوپر بلیک جیکٹ پہنے، گھنی مونچھوں تلے گلابی لب پیوست کیے سنجیدہ سا بلا کا ہینڈسم لگ رہا تھا، تو وہیں اس کے پہلو میں کھڑی سجل کو وائٹ فراک اور ریڈ شفون کا دوپٹہ سر پر سلیقے سے اڑے دیکھ کر جو بہت خوبصورت لگ رہی تھی، شیلا حسد کی آگ میں چلنے لگی تھی۔ تو دوسری طرف جاذب ان تینوں کو دیکھ کر مٹھیاں بھیج گیا تھا۔ اس کا بس نہیں تھا کہ وہ سجل کو کھینچ کر اس سے نکال لے۔ دونوں نفرت و حسد کی آگ میں جلتے ان دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ جواز صاحب سمیر سے بہت متاثر ہوئے تھے اور فواز صاحب بیٹے جیسے داماد کو پا کر فخر سے بیٹھے ہوئے تھے۔ کیسی ہو شیلا؟ ٹھیک؟ سجل اس کے پاس بیٹھ کر کچھ باتیں کرنا چاہتی تھی، پر اس کی رکھائی پر وہ خاموش ہو گئی تھی۔ مسز جواد کی نظریں بھی ایس ایس پی سمیر شاہ پر ٹکی تھی، جس کو دیکھتے ہی اپنی بیٹی کے لیے پسند کر چکی تھی۔ پھر جب سے سجل کی شادی ہوئی تھی وہ سجل کو ناپسند کرنے لگی تھی۔ ماما زرش کیسی ہے؟ اب ٹھیک ہے بیٹا، جاؤ مل لو، سمیرین بیگم نے کہا تھا۔ زرش کو صبح بہت تیز بخار تھا، اس لیے وہ یونیورسٹی نہیں جا پائی تھی۔ شیلا سے اسے سارا دن لے کر گھومتی رہی اور اس تھکن کی وجہ سے کچھ موسم کی وجہ سے اسے بخار ہو گیا تھا۔ سجل سومی کو لیے اٹھی ہی تھی جب جاذب بھی کھڑا ہوا تھا۔ اس کے ساتھ آن کھڑا ہوا
میں نے بھی زرش کی طبیعت کا نہیں پوچھا، چلو ساتھ چلتے ہیں۔ اس نے نامحسوس انداز میں سجل کا ہاتھ پکڑا۔ اس نے بے اختیار سمیر کو دیکھا جو غصے سے ان کو گھور رہا تھا۔ سجل نے اپنا ہاتھ کھینچا اور حلق تر کرتی آگے بڑھ گئی تھی۔ پیچھے جازب بھی چلا گیا تھا۔ سمیر کا دل کر رہا تھا اس کا ہاتھ توڑ دے۔ ہمت کیسی ہوئی اس کی بیوی کو ہاتھ پکڑنے کی؟ جازب کی موجودگی سے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر رہی تھی۔ شیلا سمیر کا یوں گھورنا، غصہ ضبط کرنا دیکھ ایک ادا سے مسکرائی تھی۔ آج بھی ایمان نہیں آئی تھی۔ برہان کو ایک پل چین نہیں مل رہا تھا۔ اگر گھر کا پتہ ہوتا تو کوئی بعید نہ تھا، وہ پہنچ جاتا۔ 3 دن سے وہ اس کی جھلک کے لیے بےتاب تھا۔ اسے سکون میسر نہ ہو رہا تھا۔ برہان یار ریلیکس ہو جا۔ کیسے یار؟ میں بے بس ہوتا جا رہا ہوں یاسر، میں مر رہا ہوں۔ ایڈکٹڈ ہو چکا ہوں میں اس کی ایک جھلک کا۔ اتنی بے بسی سے بولا کہ یاسر بھی تڑپ اٹھا اپنے دوست کی حالت پر۔ کیا مجنوں بن رہا ہے یار؟ ہوگا نا کوئی مسئلہ آ جائے گی۔ وہ اتنی ظالم کیسے ہو سکتی ہے؟ کیا اس تک میری تڑپ نہیں پہنچ رہی؟ اس سے تو یہ بھی نہیں پتا کوئی شدت سے چاہنے لگا اس کو۔ پاگل مت بنو برہان، تو نے اسے بتایا کب ہے؟ اب اپنی حالت درست کر، مجھ سے نہیں دیکھی جاتی تیری یہ حالت۔ کل جب وہ آئے گی تو پوچھ لینا اور اپنے دل کی بات بھی بتا دینا۔ یاسر اس کی پیٹھ تھپتھپاتے بولا تھا۔ برہان نے لمبا سانس کھینچ کر خود کو پرسکون کیا تھا۔ اسے بس کل کا انتظار تھا جب وہ اس کے روبرو دیکھے گا۔ اس کے بھڑکتے دل پر ٹھنڈی فوار پڑے گی، پر اگر اس نے انکار کر دیا تو یہی بات اسے پریشان کر رہی تھی۔ ایمان کو جانے کتنی دیر ہوئی تھی جب بھاری بھوٹوں کی دھمک پر اس نے سر اٹھا کر دیکھا۔ احمد درانی اپنے پورے جاہو جلال کے ساتھ کھڑا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ مزہ آیا مولانی؟ گھر جانا ہے مجھ سے، اس کی بات نظر انداز کرتے بولی تھی۔ بیوی اپنے شوہر کے گھر رہتی ہے، اب میرا گھر ہی تمہارا گھر ہے۔ احمد نے نچلا ہونٹ دانتوں تلے دبایا تھا۔ دیکھو تم نے بدلہ لے لیا مجھ سے، اب مجھے اس رشتے سے آزاد کرو اور گھر جانے دو۔ پہلی بات تم اس قابل نہیں ہے کہ میں تمہیں اپنے پاس رکھوں، دوسری بات چھوڑنے کا تو ابھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ احمد درانی کی منتخب کی سزا ہے، اتنی آسانی سے ختم نہیں ہوگی۔ نہیں ایسا مت کرو، اگر میرے بھائی کو پتہ چل گیا نا تو وہ نہ جانے کیا کر گزرے۔ ایمان چاہتی تھی یہ سب ادھر ہی ختم ہو۔ وہ جان چکی تھی کہ بھورا بلا جو کہتا ہے کر دکھاتا ہے۔ وہ اس کے نکاح میں ایک پل بھی نہیں رہنا چاہتی تھی۔ تمہیں سزا دینے کے لیے اپنے نام کے ساتھ جوڑا ہے، نہ کہ آزادی کے لیے۔ اب میرے نام کی زنجیر ہی تمہیں تڑپائے گی حجابن۔ میں گھر کیا جواب دوں گی؟ تم نے مجھے برباد کر دیا، غلطی تمہاری تھی، اسی وجہ سے میرے کردار کا تماشا بنا۔ اور جب میں نے ایکشن لیا تو تم نے پھر سے مجھے بے بس کر میرے باپ کا نام تک مجھ سے چھین لیا۔ ایمان حزانی انداز میں چیخ اٹھی۔ اس کی دماغی نسیں پھٹتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ گھر کیا بتانا ہے وہ تمہارا مسئلہ ہے مولانی صحیح، اور اگر ایک نام ہٹایا تو اپنا دیا تو ہے نا۔ ہاں ایک آفر دے سکتا ہوں، اگر چپ رہی اس نکاح کا نہ بتایا تو میں تمہیں آزاد کرنے کے بارے میں سوچ سکتا ہوں، اور اگر غلطی سے بھی غلطی کرنے کی کوشش کی تو آگے جو کروں گا اس سے تمہاری روح ضرور پرواز ہو جائے گی۔ احمد سے کھینچ کر اپنے ہزار میں لیتے بولا تھا۔ اپنی کمر پر اس کے مضبوط ہاتھوں کا لمس محسوس کر ایمان کرنٹ کھا کر دور ہوئی تھی۔ میں نہیں بتاؤں گی، مجھے گھر جانا ہے، وہ روتے ہوئے بولی۔ سے احمد سے ڈر لگ رہا تھا۔ گھر بھی چلتے ہیں، پہلے بھی اپنی تازہ بیوی کا دیدار شریف تو کر لوں۔ احمد نے ہاتھ بڑھایا۔ ایمان میں اتنی ہمت نہ تھی کہ اس کو روک سکتی۔ اس نے پن کھولی، نقاب سرکایا۔ ایمان نے زور سے آنکھیں میچ لی۔ اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا، ہاتھ باقاعدہ کپ کپا رہے تھے۔ جیسے وہ پردہ ہٹا احمد سٹل ہو گیا۔ سمیر اپنے چہرے پر مسلسل شیلا کی نظریں محسوس کر رہا تھا، پر اس نے دیکھنا گوارا نہ کیا تھا۔ کھانا کھا کر وہ بیٹھے تھے جب اس کا فون رنگ ہوا۔ ایکسکیوز می کر اٹھا، سائڈ پر آ کر کال سننے لگا۔ کچھ منٹ بعد وہ کال سن کر جیسے پلٹا، سامنے کا منظر دیکھ اس کے ماتھے پر بل پڑے، رگیں تن گئی تھی۔ جہاں سامنے جازب سجل کے کندھے پر ہاتھ رکھے اس کے کان کے قریب جھکا تھا، وہ سمیر کو دیکھ چکا تھا۔ اس کو جلانے کے لیے وہ سجل کی قریب ہوا تھا، جبکہ سجل کی پیٹھ سمیر کی طرف تھی۔ وہ خود حیران تھی کہ جازب یوں اچانک سامنے کیوں آیا، پر وہ بنا کچھ بولے 1 سیکنڈ میں ہی پیچھے ہٹ گیا تھا۔ جلا دینے والی مسکراہٹ سے سمیر کو دیکھا تھا۔ یہاں سمیر کا صبر جواب دے گیا تھا۔ اس کے آنے تک جازب وہاں سے ہٹ کر لانچ میں آ گیا تھا۔ سمیر نے جھٹکے سے سجل کا ہاتھ پکڑا اور اپنے ساتھ کھینچتے ہوئے اس کے روم میں لا کر چھوڑا۔ سب کھانے کے بعد چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔
किसी की इनकी तरफ तवज्जो ना थी। वो दरवाजा बंद कर पलटा जहाँ वो बुखलाई हुई सी खड़ी थी। क्या था सजल? समीर सैद आवाज में इसकी जर्द रंगत देखते बोला। वो समीर, मुझे नहीं पता। क्या कहा इस आवारा कुत्ते ने? क्यों वो बार बार तुम्हारे करीब आ रहा था? कुछ नहीं, वो डरती बोली। क्या बताती कि वो तो बिना कुछ कहे ही हट गया था। मेरा मीटर मत घुमाओ सजल, वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। जो पूछा इसका जवाब दो। मैं सच कह रही हूँ, इसने कुछ नहीं कहा। हिम्मत कैसी हुई तुम्हें छूने की? तुम सिर्फ मेरी हो, कोई देखे भी तो इसकी आंखें नोच लूंगा। और वो 2 बार तुम्हें अपनी मर्जी से छू गया। समीर सज्जल को इसी दरवाजे से पिन किए दोनों हाथों को दरवाजे से लगाए। इसकी आंखों में देखकर शदीद गुस्से से धाड़ा था और तुम इसे रोक भी ना सकी। अब की बार सजल के बालों से पकड़कर पीछे किया था। सजल की दूध या सफेद गर्दन इसके सामने थी। शाह वो खुद आया था और तुमने क्यों आने दिया कि वो मेरी नजरों के सामने मेरी बीवी को हाथ पकड़कर ले जाए, फिर अपने गलीज हाथों से तुम्हें छूकर चला जाए? समीर इसकी गर्दन में मुंह छुपाकर बोला। सजल की धड़कन तेज होती समीर के लब इसकी गर्दन पर जा बजा हरकत कर रहे थे। सजल को इसमें जुनून शिद्दत मालूम हुआ कि वो उसकी जुनूनियत पर हरासा हो गई थी। बताओ, वो बोझल आवाज में बोला। मैं आपको ढूंढ रही थी, पता नहीं वो क्यों आया पास, फिर थोड़ा सा झुका, कुछ कहे बिना जल्दी से पीछे होकर चला गया। सजल ने सच इसको गोशवार किया, जो कि समीर भी अच्छी तरह जानता था कि वो सिर्फ इसको दिखाने के लिए सजल के नजदीक आया था। सजल बेचारी तो जाजब के कंधे पर हाथ रखने की वजह से घबराई हुई थी। मजीद समीर शाह की लाल आंखें से खौफजदा कर गई थी। इसकी बात पर समीर ने मुंह से इसकी गर्दन से निकाला। सजल की अबतरी हालत देखी। जाने शाह, जब तक तुम्हारा ये वारा कुत्ता यहाँ है ना, तुम इस घर में कदम नहीं रखोगी। मुझे तुम पर भरोसा है, पर इस बास्टर्ड पर नहीं। समीर इसका गाल सुलहाते नरमी से बोला था। सजल ने जल्दी से मुंह में सर हिलाया था। वो खुद भी अब इनकी मौजूदगी में यहाँ नहीं आना चाह रही थी। समीर के गुस्से से इसकी जान जाती थी तो बाकियों का क्या हाल होता होगा। इसकी फरमाबरदारी पर समीर ने झुककर इसके गुलाबी लबों को कैद किया था। इसकी कमर में हाथ डालकर खुद के करीब तरीन किया था। दोनों की सांसें उलझी और दिल एक खले पर धड़कने लगा था। समीर को पता था जाजब ऐसी कोई हरकत करेगा, इसलिए वो सजल को आने नहीं दे रहा था, पर इसके नाराज होने पर वो खुद इसको लेकर आया था। समीर का एक हाथ इसके बालों पर हरकत कर रहा था, दूसरी इसकी कमर पर रेंग रहा था। इसके सहारे ना खड़ी होती तो यकीनन जमीन बोस हो चुकी थी। सजल ने दोनों हाथों से इसके कंधे को थामा हुआ था। इसे सांस नहीं आ रही थी, पर समीर इसे ऐसे कैद किया हुआ था कि मज़ाहमत तो दूर हिल भी नहीं पा रही थी। इसकी हालत देख समीर पीछे हुआ। सजल को जैसे जिंदगी मिली हो, वो फूली सांसें हवार करने लगी। दोनों की सांसें हद दर्जा फूली हुई थी। सजल समीर के सीने से लगी खड़ी थी। वो फिर से झुका, इसके शोल्डर पर लब रखे। सजल खुद में सिमटी थी। मैं नीचे एक गाड़ी में वेट कर रहा हूँ, सोमी को लेकर जल्दी आओ। और इसका गाल थपक कर निकल गया था। पीछे वो अबतर हालत के साथ अभी तक इसके लम्स के जादू में खड़ी थी। ईमान आंखें मीचे और गौन को दोनों मुट्ठियों में जकड़े खड़ी थी। सुर्ख लब कप कपा रहे थे। रोने की वजह से नाक सुर्ख हो गई थी। इसमें चमकती नोजपिन सुर्ख नाक पर क़यामत बर्पा कर रही थी। सफेद फूले रुखसार कटावदार लब जो सख्ती से आपस में पेवस्त थे। ठोड़ी पर पड़ता डिम्पल अहमर पर हशर तारी हो गया था। गोया पलक झपकना भूल गया था। ऐसा नहीं था कि इसने हुस्न नहीं देखा था। एक से बढ़कर एक हसीन लड़की इसकी दीवानी थी, पर यहाँ तो बात ही और थी। जो अभी उसकी शरीकियत बनी थी या जबरदस्ती बनाया था। इसकी मासूमियत, इसकी सादगी में क़यामत ढाना अहमर सख्ते की हालत में था। इसे सोचा नहीं था कि हजाबर इतनी प्यारी भी हो सकती है जितनी प्यारी थी। इतनी बड़ी इसे खामी मिली थी। जादूगरनी, एक ने नाम से पुकारा था। ईमान ने फट से आंखें खोली थी और अहमर को दिल निकलता हुआ महसूस हुआ था। इससे पहले इसका दिल दगा देता, निकलकर इस काली बिल्ली की जादूगरनी का गुरविदा होता। अहमद ने आंखों का जाविया बदला था, दिल को डबटकर असली हालत में लाया था। तुम नहीं हो दियो, ईमान ने इतनी मासूमियत से जादूगरनी के जवाब में कहा कि अहमद ने बड़ा मुश्किल कहका जब्त किया था। क्या बोला मौलानी साईं? अहमद एक कदम का फासला मिटाते करीब हुआ था। कुछ नहीं। अब इसे खौफ आ रहा था। जो संजीदा चेहरे से इसे देख रहा था जैसे अभी इसे निकल जाएगा। वो बामुश्किल कांपती खड़ी थी कि एकदम से लड़खड़ाई।
इससे पहले कि गिरती अहमर के तवाना बाजू इसको हसार में कैद कर गए थे। दोनों हाथ इसके सीने पर रखे फर्श से थोड़ा ऊपर हुई थी। अहमर इस पर झुका इसके एक एक नक्श को देख रहा था। दिल सर पर धोड़े लगा रहा था कि इसने दगा दिया और इसके जी भर को देखने की चाह की थी। कुछ पल तो यूं ही सर के, जबकि ईमान को एहसास हुआ कि वह नहीं गिरी तब जल्दी से दूर हुई थी। पास पड़ी कुर्सी को थामा था। ईमान की हालत काफी खराब हो चुकी थी। वो खींच खींच कर सांस लेने लगी थी, इसे घुटन हो रही थी। आंसू तवातर बेजा बह रहे थे। हे मौलानी, तुम ठीक हो? तुम घटिया आदमी, मुझे घर जाना है, नहीं तो मैं सबको बता दूंगी कि तुमने मुझे किडनैप करके निकाह किया। ईमान आंखें बंद कर मध्यम बोली थी। खबरदार जो किसी के सामने जुबान खोली तो अपनी इस लंबी जुबान से महरूम हो जाओगी। वैसे भी जिस तरह चलती है इसका कट जाना ही बेहतर है। अहमर फनकारा था और ईमान का कुछ साल पहले का वाकया याद आया।